अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर है। आम इंतखाबात के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो फैसला दिया उसके बाद फिर जो इबाहम था वो बिल्कुल क्लियर हो गया और उसके बाद अब यकीनी हो चुका है कि मुल्क में आम इंतखाबात हो जाएंगे। लेकिन एक और इशू था जो मुख्तलिफ हाई कोर्ट्स में केसेस पेंडिंग थे। वो मामला था कुछ हल्का बंदियों के ऊपर कुछ उम्मीदवारान को एतराज़ात थे। जहाँ पे एक तरफ इंतखाबी शेड्यूल जारी हो चुका था, वहीं दूसरी जानिब जनाब हाई कोर्ट्स में पटिशन्स चल रही थी, उनके ऊपर केसेस चल रहे थे। तो उस पे भी कहीं न कहीं ये शक हो रहा था कि कहीं ऐसा ना हो कि हल्का बंदियों की बुनियाद के ऊपर चंद हल्के ही सही वो मुतासिर हो जाएँ। तो उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक ऐसा फैसला दिया है जिसके बाद तमाम मुल्क की तमाम हाई कोर्ट्स जो पांचों हाई कोर्ट्स हैं उनके लिए बिल्कुल एक वाज़ेह तौर के ऊपर पैगाम गया है कि जनाब आप इन केसेस को अब नहीं सुन सकते। तो ये हुआ ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने आम इंतखाबात में ताख़ीर के लिए जो तमाम दरवाजे थे वो अब बंद कर दिए हैं और सुप्रीम कोर्ट ने ये असूल तय किया है कि इंतखाबी शेड्यूल जारी होने के बाद हल्का बंदियों पर एतराज़ नहीं उठाया जा सकता। ये हुक्मनामा कायम मकाम चीफ जस्टिस सरदार तारिक मसूद की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने दिया है। इस बेंच में जस्टिस सरदार तारिक मसूद के साथ जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अतर मिनल्ला भी शामिल थे। इस केस का बैकग्राउंड भी आपको बताते हैं, लेकिन उससे पहले थोड़ी सी ज़रा जो ऑब्जर्वेशंस हैं वो आपसे शेयर करते हैं। अ, इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि इंतखाबी शेड्यूल जारी होने के बाद जो हल्का बंदियां हैं उन पर एतराज़ नहीं उठाया जा सकता। कोर्ट ने कहा कि इलेक्शन कमीशन की अपील हम मंजूर करते हैं। जस्टिस अतर मिनल्ला ने इस केस पर समाअत के दौरान ये रिमार्क्स दिए कि इलेक्शन कमीशन का अब सबसे बड़ा इम्तिहान है कि जो 8 फरवरी को पूरे मुल्क में इलेक्शंस होने जा रहे हैं, तो ये 8 फरवरी के इंतखाबात शफाफ हों, ये इम्तिहान है इलेक्शन कमीशन के लिए। और जब इलेक्शन कमीशन का शेड्यूल जारी हो जाए तो फिर सब कुछ रुक जाता है। अगर इस दरख्वास्त पर फैसला दिया तो सुप्रीम कोर्ट में मुकदमा बाजी का एक सैलाब उमड़ आएगा। जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने ये कहा और फिर उन्होंने ये भी कहा कि जो इख्तियार कानून ने इलेक्शन कमीशन को दिया है उसे हाई कोर्ट कैसे इस्तेमाल कर सकती है। यानी हल्का बंदियों का मामला जो है ये इलेक्शन कमीशन ने ही डिसाइड करना है। फिर उसके बाद जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि इलेक्शन शेड्यूल जारी होने के बाद हल्का बंदियों से मुतालिक तमाम मुकदमाबाजी गैर मौसर हो चुकी है। और फिर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने यह भी कहा कि किसी इनफरादी शख्स को रिलीफ देने के लिए पूरे इंतखाबी अमल को मुतासिर नहीं किया जा सकता। हमें इस हवाले से लकीर खींच कर एक हद मुकर्रर करनी है। कायम मकाम चीफ जस्टिस जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब ने यह कहा कि मुझे समझ नहीं आती कि सब क्यों चाहते हैं कि इलेक्शन लंबा हो, यानी इलेक्शन में डिले हो, ताख़ीर हो, यानी इलेक्शन वक्त पर ना हो, इलेक्शन होने दें। तो ये केस था जनाब बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने बलूचिस्तान की 2 सूबाई नशिस्तें शेरानी और योब 2 जो हल्के हैं सूबाई, यहाँ पे इलेक्शन कमीशन की हल्का बंदियाँ तब्दील कर दी थी। इलेक्शन कमीशन ने हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ जो है वो सुप्रीम कोर्ट से रिजू किया था और सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन की जो ये अपील है इसको एक्सेप्ट कर लिया है, मंजूर कर लिया है और ये असूल तय कर दिया है कि कोई भी हाई कोर्ट जो है वो अब इंतखाबी शेड्यूल जारी हो चुका है, तो इसलिए अब हल्का बंदियों के हवाले से जो केसेस हैं उनको नहीं सुन सकती, क्योंकि वो सारी केसेस ही जो है वो गैर मौसर हो चुके हैं, इनफ्रक्चुअस हो चुके हैं। अब ये केस कितना सिग्निफिकेंट है, कितना अहम है, ये इसकी वजह ये है कि हमने देखा बलूचिस्तान हाई कोर्ट में हल्का बंदियों के हवाले से केस चल रहा था, लाहौर हाई कोर्ट में केस चला, पेशावर हाई कोर्ट में केस चला, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में केस चला। तो मुख्तलिफ कोर्ट्स में जो है वो हल्का बंदियों के हवाले से केसेस पेंडिंग थे। मिसाल के तौर पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक केस था जिस पे ये हल्का बंदियों का इशू था, वह उस पर भी कुछ एतराज़ात उठाए गए थे। तो जब सेक्रेटरी लॉ की जानिब से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये बताया गया कि जनाब सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि इंतखाबी शेड्यूल जारी होने के बाद आप इस केस को नहीं सुन सकते, तो फिर चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने कहा कि अच्छा जी, हम अपने जजेस से मुशावरत करते हैं। और एक मौका के ऊपर एक ऑन अ लाइटर नोट उन्होंने ये भी कहा
کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمیں بھی کوئی توہین کا نوٹس جاری ہو جائے۔ تو اس کا ایفیکٹ تو بہرحال جوڈیشری کے اوپر آیا۔ پھر اس کے بعد پشاور ہائی کورٹ میں بھی اسی طرح کا ایک معاملہ تھا، اس پہ بھی کورٹ کی جانب سے یہ کہا گیا کہ اب سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے تو اس کے بعد جو ہے وہ صورتحال ہم نے دیکھنی ہے۔ اس کا فیصلہ محفوظ ہوا ہے، ابھی کلیئر نہیں ہوا کہ کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا۔ اچھا، اسی حوالے سے پھر ایک ٹویٹ جو بڑا انٹرسٹنگ ٹویٹ ہے، یہ سابق وفاقی وزیر داخلہ احسن اقبال صاحب نے کیا ہے، اور یہ 2:28 پہ کیا گیا، اور اس ٹویٹ سے یہ تاثر مل رہا ہے کہ جیسے یہ جو حلقہ بندیوں والا معاملہ ہے، اس پہ کہیں نہ کہیں لاہور کی جوڈیشری انوالو ہے۔ اب ذرا ٹویٹ کا میں متن آپ سے شیئر کرتا ہوں، جو میں نے ایگزیکٹ نکال کے رکھا ہوا ہے احسن اقبال صاحب کا۔ 2:28 کے اوپر یہ انہوں نے ٹویٹ کیا، اور اس میں جناب وہ یہ فرماتے ہیں احسن اقبال صاحب کہ لاہور میں جسٹس علی باقر نجفی نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے حلقہ NA-75 اور NA-76 یعنی قومی اسمبلی کے 2 حلقے ہیں ضلع نارووال کی حد بندی کے حکم کو کالعدم قرار دے دیا۔ PTI کے چودھری عرفان عابد کی پٹیشن پر یہ فیصلہ سنایا گیا۔ آگے بڑا انٹرسٹنگ ٹویٹ، آگے وہ کہتے ہیں جی کہ یہ جو PTI کے چودھری عرفان عابد ہیں جن کی پٹیشن پر یہ فیصلہ سنایا گیا ہے، اس کی نمائندگی لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس انوار الحق پنو جن کا تعلق نارووال سے ہے، ان کے فرزند بیرسٹر حسن انور پر پنو نے کی۔ تو یہ آپ کو یاد ہوگا، میں نے پہلے ایک ویڈیو کی تھی، اس میں آپ کو انڈیا کا ایک حوالہ دیا تھا کہ انڈین ہائی کورٹ کے ایک جج تھے، اور ان کی بیٹی جو ہے وہ پریکٹسنگ لائر کے طور کے اوپر ابھی اس فیلڈ میں ہو رہی تھی، تو اسی ضلع میں انہوں نے پریکٹس کرنی تھی، تو انہوں نے اس سے پہلے ہی اپنے سپیریئر کورٹ کو، سپریم کورٹ کو لکھ دیا کہ جناب آپ نا میرا اس ضلع سے تبادلہ کر دیں کہیں اور، کیونکہ میری بیٹی جو ہے وہ اس ضلع میں جہاں پہ میں بطور جج ہوں یہاں پہ پریکٹس کر رہی ہے۔ لیکن ہمارے ہاں یہ روایت جو ہے وہ عام طور کے اوپر کم ملتی ہے، بلکہ کچھ مثالیں ایسی بھی ہیں، بلکہ ماضی میں رہی ہیں کہ یہ دیکھا جاتا تھا کہ کون سا وکیل جو ہے وہ کس جج کے زیادہ کتنے قریب ہے، کس کے ساتھ رشتہ داری ہے، اور اس بنیاد کے اوپر ماضی میں جیسے ثاقب نثار صاحب کا دور اور پھر اس کے بعد جو کچھ ہوتا رہا، تو اس پہ یہ چیزیں بڑی نوٹ کی جاتی تھی کلائنٹس کی جانب سے، جو بڑے مالدار قسم کے کلائنٹس سے وہ پہلے دیکھتے تھے جی ہمیں کہاں سے ریلیف مل سکتا ہے کہاں سے نہیں۔ تو بہرحال یہ جو ہائی کورٹس کے حوالے سے جو حلقہ بندیاں کا جو لیٹیگیشن چل رہی تھی، مقدمہ بازی چل رہی تھی، تو جیسے سردار طارق مسعود صاحب کی سربراہی میں اس بینچ کے اس فیصلے سے جو ہے وہ کم از کم یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گی، لیکن اس کا کوئی کرائٹیریا کم از کم طے ہونا چاہیے تاکہ حلقہ بندیوں کے اوپر جو اعتراضات ہیں وہ ود ان دی ٹائم فریم جو ہے وہ اس کو کنکلوڈ ہو سکے، تاکہ اگر کسی کا اعتراض ہے تو اس کو دور کیا جا سکے، اور اگر اس کو دور نہیں کیا جاتا تو وہ اپنے طور کے اوپر متبادل ریمیڈی استعمال کرتے ہوئے جو ہے وہ اس کے فورمز بھی مکمل ہو جائیں اور طے ہو جائے کہ یہ فیصلہ حتمی ہو چکا ہے۔ لیکن اگر اس ایشو کو اسی طرح اوپن چھوڑا جاتا، سپریم کورٹ اس فیصلے میں جو میں نے آپ کو بھی بتایا ہے بلوچستان کی 2 صوبائی نشستوں کے حوالے سے، اگر اس کے اوپر کوئی فیصلہ نہ کرتی تو ہو سکتا ہے کہ اس پہ حلقہ بندیوں کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ الیکشن ڈیلے کے اوپر پھر باتیں ہونا شروع ہو جاتی۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا، بہت شکریہ۔